बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं हूं मुस्तफ़ा मान मैदान के प्लेटफॉर्म से। अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा जी, कुछ स्टोरीज़ हैं जी। जैसे कि आपको पता है कि आज का दिन एक बड़ा ज़बरदस्त दिन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो बिल है, यानी उस सिलसिले में यानी फुल कोर्ट जो है वो यानी समाप्त करने जा रहा है जी। तो आज सुप्रीम कोर्ट क्या करने जा रही है, यानी उस पर बात करेंगे। अच्छा, इसके साथ साथ एक बहुत ही यानी अहम मसला कि हाफिज़ साहब का जो कमाल है, ठीक है जी। यानी सुनने में आ रहा है कि हाफिज़ साहब ने काफ़ी जगहों पर यानी तवज्जो देनी शुरू की है और बहुत अरसा पहले से की हुई है। जैसे कि आपको पता है कि 9 मई को जो सानिया यहाँ पर हुआ और जिस तरह का यहाँ पर कल्चर प्रमोट किया, तो उस सिलसिले में जो यानी हाफिज़ साहब खड़ा कर रहे हैं, जिन आप थोड़ी सी बात करेंगे उस पर, ठीक है जी। काफ़ी लोगों के गिर्द जो शिकंजा है वो यानी सख्त होने जा रहा है। और इसके अलावा ये सुनने में आ रहा है कि कानून से कोई भी नहीं बच सकेगा। लेकिन जी, ये थी स्टोरीज जो आज यानी मुझे आपके साथ डिस्कस करनी है। तो जी, सबसे पहले आज 3 अक्टूबर है और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, जिसको उमर अता बंदयाल और उनके जो हमनवा थे, उन्होंने जिस तरह यानी वो मामला यानी लटकाया हुआ था और जिस हिसाब से फिर उसने अपना टेनोर पूरा किया और यानी पार्लियामेंट और तमाम मामलात को एक लटका कर रखा, तो उस पर काजी फायजीसा साहब ने फुल कोर्ट पहले मीटिंग बुलाई और फिर एक फुल कोर्ट तश्कील दे दी इस मामले को देखने के लिए, जिसकी यानी प्रोसीडिंग लास्ट यानी आपको याद होगा कि लास्ट मंथ में हुई थी और फिर 3 अक्टूबर यानी वो डेट रखी गई और 27 अक्टूबर तक तमाम जो फरीक थे उनको यानी जवाबात जमा करवाने का कहा गया था। तो जी, डेफिनेटली जो बादियों नज़र में चीज़ नज़र आ रही है कि क्या होगा, यही सवाल पैदा होता है कि अब आगे क्या होगा। तो मेरे ख्याल में जिस तरह के मोअज़्ज़िज़ यानी हमारे जज साहबान हैं, अगर आप उनकी जो वो रिजर्वेशन, वो जो ऑब्जर्वेशंस दे रहे हैं, जो वो कमेंट्स दे रहे हैं, जो वो क्वेश्चंस उठा रहे हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल जज जी मैं उन्होंने की गल कर रहे हैं, काजी फैजीसा साहब ने, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने, इसी तरह सरदार तारिक मसूद साहब ने बड़े अहम कुछ क्वेश्चंस उठाए और मुअज़्ज़िज़ जस्टिस जमाल खान बंदूखेल साहब ने कुछ क्वेश्चंस उठाए, तो जो रेलेवेंट थे, ठीक है जी। और स्पेशली जस्टिस अतर मनल्ला साहब ने, तो जैसे कि उन्होंने फरमाया भी यानी अपने कमेंट में कि ये कैसे हो सकता है कि 25 करोड़ अवाम की जो पार्लियामेंट है वो एक कानून बनाए और 17 मुलाजमीन या जो लोग हैं वो उसको सस्पेंड कर दें या उठा के बाहर फेंक दें। तो कमेंट से ऐसे लग रहा है कि जो मेजॉरिटी जजेस की है उसमें जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब जो हैं, यानी उनके क्वेश्चंस भी मैं सुन रहा था और बाकी उसमें एजाजुल हसन और मुनीब अख्तर ने भी जो यानी क्वेश्चंस किए, अगरचे वो कॉन्स्टिट्यूशनली तो मैं नहीं समझता कि थे, वो बस एक जिसको आप कहते हैं ना तावीलों के ऊपर जो क्वेश्चंस होते हैं। तो ये सारा मामला देखकर ये लग रहा है कि ये एक ह्यूज मेजॉरिटी के साथ जो फुल बेंच है वो जनाब इसको बहाल करेगा और फिर उसके बाद वो जो बेंच बनाने का भी एक प्रोसीजर था, आगे चल के फिर इसके ज़ाहिर बात है यानी मौज़रात होंगे कि बंदयाल और उनके जो हमनवाओं और टोले ने जो जिस किस्म के डिसीजंस दिए, जिसकी वजह से मुल्क के अंदर यानी क्राइसिस भी पैदा हुआ, तो लग ऐसे रहा है कि जो पार्लियामेंट का इख्तियार है वो माना जाएगा और हमेशा के लिए ये जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो हुकूमती मामला या जो कॉन्स्टिट्यूशनल मामला ला कर एक क्राइसिस डाल दिया जाता है, तो लग ऐसे रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ये तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल जो जजेज़ हैं ये एक माइंड बना बैठे हैं कि सुप्रीम कोर्ट को ये सियासी मामला से निकाल कर तो जो अवामी मामलात हैं, जो उनके मुकदमात हैं, उनको रिलीफ देने के लिए उस तरफ तवज्जो दी जाए, जिसका थोड़ा सा मुजाहरा आपको पिछले एक माह में जब से जस्टिस फायजीसा साहब तशरीफ लाए हैं, यानी उसमें यानी आप देखें कि इन पिछले 15-20 दिनों में अगर आप गौर करें तो यानी उसमें अवाम उन्नास के बहुत सारे जो मुकदमात हैं, जो उमर अता बंदयाल ने तो मेरे ख्याल में किसी शायद अवाम उन्नास के मुकदमे को हाथ भी नहीं लगाया और 57,000 तक वो पहुंच गए, तो वो बड़े रैपिडली बेंचेस बना कर तो वो करते जा रहे हैं और आगे उम्मीद की जा सकती है
کہ ہو سکتا ہے اسی فیصلے میں یہ ورڈٹ آ جائے عوامی مقدمات کے حوالے سے اور پھر ریپڈلی کام کرنا شروع ہو جائے. تو جناب یہی ہے، لگ یہی رہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس یعنی بل کو یقیناً ریسٹور کرے گی، اور بندیال نے جو اس پہ یعنی اسٹے دیا تھا یا اس کو سسپینڈ، کیونکہ جزوی طور پر تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو مان لیا کہ اب جو بینچز بن رہے ہیں وہ جو 3 سینئر ٹاپ ججز ہیں یعنی چیف جسٹس آف پاکستان معزز جسٹس فائز صاحب، معزز جسٹس سردار طارق مسعود صاحب، اور تیسرا ہے بیچ میں ہے اعجاز الاحسن. تو یہ 3 رکنی کمیٹی جو ہے یعنی وہ سارے بینچز بنا رہی ہے. تو تقریباً جزوی طور پر تو یہ امپلیمنٹ ہو گیا ہے، اور کلی طور پر جو یعنی یہ ڈیسیژن آنے کے بعد بہت ساری چیزیں آپ دیکھیں گے کہ اس میں اسی فیصلے میں سے نکلیں گی. جو سہولت کار ہیں، ٹھیک ہے جی، انہوں دا بھی ناکتہ بند ہے، انہوں کو بھی جڑا جان چھڑان دا ایک پروسیس ہے. یعنی حیرت انگیز طور پر ایک میں بات آپ کو بتا رہا ہوں، میرا وجدان یہ کہہ رہا ہے کہ اسی فل کورٹ کا جو ڈیسیژن ہوگا، ٹھیک ہے جی، یہ کافی ساری لوتاں کو ملک دی جان چھڑا دے گا یہ فل کورٹ. ٹھیک ہے جی، انشاءاللہ یعنی امید کرنی چاہیے. ہاں جی، دوسری خبر ہے جی کہ ہمارے چیف آف دا آرمی اسٹاف محترم سید آصف منیر صاحب جو ہیں وہ پوری طرح ایکشن ہے. میں تو خیر اپنے یعنی پچھلے 2.5 ماہ سے میں یہ ولاگس کر رہا ہوں، تو اس میں بار بار میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یعنی فرسٹ ٹائم مجھے یعنی ایسا لگا ہے کہ کوئی بھی یعنی ہمارے بڑوں میں سے کوئی پرسنالٹی یعنی اتنا زیادہ وہ کنسرنڈ ہے یعنی پاکستان کے معاملات میں کانسٹیٹیوشنلی اور معاملات کو یعنی سیدھا کرنے کے لیے جس یعنی پروفیشنل انداز میں پورا سپین ایک کام کی طرف ہونا چاہیے. تو حافظ صاحب جناب پوری طرح جو ہیں وہ یعنی اس طرف ان کی توجہ ہے. 9 مئی کو جو ایک فتنہ فطور یہاں پر ہوا اور جس قسم کی یہاں اداروں کے خلاف اور پاک فوج کے خلاف جس قسم کا یہاں یعنی ریئیکشن دکھایا گیا، پھر یعنی سوشل میڈیا پر آج کل بھی جس قسم کی بکواسیات اور فضولیات جس قسم کی یعنی کی جا رہی ہیں، تو حافظ صاحب نے جناب اپنا جڑا حافظ صاحب دے کول جڑی چھڑی ہے وہ انہوں نے استعمال کرنا شروع کر دیا ہے. کئی سہولت کار، ٹھیک ہے جی، یہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ اتنا سخت یعنی معاملات کو لیا گیا اور ان چیزوں کو لیا گیا ہے. اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ کافی لوگوں کے کورٹ مارشلز ہو چکے ہیں. اب کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جو عوام الناس کے سامنے نہیں لائے جا سکتے. تو جناب حافظ صاحب پوری طرح قانون پر عمل کرتے ہوئے اور ریڈی ہوتی ہے نا بال صفائی جناب، ٹھیک ہے جی، اس پر وہ جو ہے وہ یعنی بالکل ریپڈلی کر رہے ہیں جناب. اور یعنی کئی کورٹس بنا دی گئی ہیں، یعنی آرمی کورٹس بنا دی گئی ہیں جس میں یعنی ہمارے جو یعنی آرمی کے لیگیلٹیز کو دیکھتے ہیں، میٹرز کو دیکھتے ہیں، وہ ایز اے جج یعنی وہاں پر جو صاحبان جو ہیں وہ کردار ادا کر رہے ہیں. تو سننے میں یہ آیا ہے کہ وہ کرنل اور میجر کا جو رینک کے لوگ ہیں وہ اس کو یعنی پروسیڈ کر رہے ہیں اور بڑی تیزی کے ساتھ معاملات لے کے جا رہے ہیں. اور بہت سارے وہ لوگ جنہوں نے سہولت کاری کی، جنہوں نے کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کیا، تو ان کے ساتھ ادارہ جاتی سطح پر جو یعنی ایکشن ہوتا ہے. تو حافظ صاحب نے جناب پوری طرح قانون کے اوپر عمل کرتے ہوئے تو جناب وہ یعنی اس طرف جا رہے ہیں. اور یہ ایک بڑی اچھی ریت کہ آئندہ کسی کو بھی اپنا کام چھوڑ کر ریاست کے معاملات کو خراب کرنا یا اس قسم کی سچویشن جیسے 9 مئی کو ایک جعلی طریقے سے پیدا کرنے کی ناکام کوشش کی گئی. اور یعنی اس میں جو استحقاق پاکستان کا مجروح ہے جی، جتنے بھی پھر یعنی ذلیل و خوار ہوندے ہیں پھر اسی ہی ہوندے ہیں، لوگ انگلیاں اٹھاتے ہیں جی کہ تواڈے ملک وچ ایہو جے معاملات ہو رہے ہیں. تو اس میں ویل ڈن جی حافظ صاحب، بالکل امپارشلٹی کے اصولوں پہ رہتے ہوئے جناب حافظ صاحب پوری طرح جو ہے وہ یعنی معاملات کو گرپ کر چکے ہیں. اور اب یہ جو معاملات جا رہے ہیں یہ آگے جائیں گے. اصل جڑی فساد جڑ لوگ ہیں نا، یہ میں آپ کو بھی بتا رہا ہوں، اس میں صرف سپریم کورٹ آف پاکستان بھی ہیں، بہت سارے معاملات بھی ہیں. تو آپ دیکھیں گے کہ بھئی کہاں بھی کسی نے اگر آئین اور قانون توڑا ہے. میرا پہلے دن سے یہ استدلال ہے کہ میں جتنا حافظ صاحب کے متعلق میں نے سنا ہے، جس طرح میں ان کی باڈی لینگویج سن رہا ہوں، جس طرح میں ان کی تقاریر سن رہا ہوں، جس طرح میں ان کو اتنا پیشینیٹڈ دیکھ رہا ہوں یعنی تمام معاملات میں،
जिस प्रोफेशनल अंदाज में वो यानी अपने अदारे को लेके चल रहे हैं, तो मैं पहले दिन से कह रहा था कि ये आइन और कानून को मानने वाले और एहतराम करने वाले लोग हैं। ये ना तो किसी के साथ ज़्यादती करेंगे और ना ही कोई इंतकामी कार्रवाई करेंगे, और ना ही अगर कहीं वायलेशन हुई है तो याद है मेरा एक फिक्रा कि गलती तो बचत की गुंजाइश निश्ता, तो यह जनाब हाफिज़ साहब दे होंदे हैं, ठीक है, और उधर बैठे जनाब काजी साहब, ठीक है जी। तो बचत की गुंजाइश जो है वो किसी तरह, चाहे मैं हूँ चाहे आप हो, कोई भी जो वायलेशन करेगा वो उससे नहीं बच सकेगा। तो जनाब ये है जनाब कि हाफिज़ साहब ने जनाब रंदा जो है ना वो बाल सफाई करना शुरू कर दी है। बहुत सारे लोग उसकी यानी सरहद विच आए हुए तो आके जनाब उन्होंने नाल जिहड़े मामलात हैं वो उसका यानी वो सामना कर रहे हैं, एहतसाब का सामना कर रहे हैं, और जो कानून के मुताबिक सज़ा या जज़ा का जो सिस्टम है जनाब वो चल रहा है। तो लेट्स होप जी कि इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान में अब कभी जो कॉन्स्टिट्यूशनल की वाज़ेह वायलेशन है वो नहीं हो सकेगी। कि ये बहुत अच्छी बात है कि अगर अदारे अपने सतह पर ही इन मामलात को ले जाएं तो आपको यानी सिविलियंस के लिए जो अदालतें हैं, फौजी अदालतें, वो भी कायम करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें जनाब ये जी कि फुल क्रेडिट टू हाफिज़ साहब। हाफिज़ साहब ने वो कमाल कर देते हैं, मैं समझदा वहाँ कि जो पाकिस्तान की हिस्ट्री में इससे पहले नहीं हुआ। तो वेल डन जी। अल्लाह ताला पूरे दुनिया पर, पाकिस्तान पर, बच्चे बच्चे बेलबूटे पर अपना करम करे, फजल करे, अपना रहम करे। इंशाल्लाह मिलेंगे जी अगले व्लॉग में एक नए थ्रिलिंग टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। मिलेंगे जी अगले व्लॉग।